नाज़रीन, लाहौर के अंदर कोरियर कंपनी वाले अब फ्रॉड करने लग गए हैं। मरीज़ की कंडीशन बड़ी सीरियस है। मेडिसिन कौन सी है और इतनी एक्सपेंसिव मेडिसिन आपने मंगवाई? कैंसर का मरीज़ एक दिन नवा कर जाता है, अगर वो 6 साल से खा रहा है तो उसके 6 साल बैक हो जाते हैं। जिस कोरियर कंपनी का आप नाम ले रहे हैं, बता रहे हैं, इतनी वो इसकी लागत थी तो उन्होंने देखा तो इसलिए खुर्द-बुर्द कर दी। बस वो ये कह रहे हैं कि कल मिल गई, परसों मिल गई। MYK न्यूज की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं MYK न्यूज़ टीवी। मैं हूं आपका होस्ट आमिर भट्ट। नाज़रीन, लाहौर के अंदर एक नया फ्रॉड शुरू हो गया है। कोरियर कंपनी वाले अब फ्रॉड करने लग गए हैं। लोग इनसे इतने एतमाद से चीज़ें अपनी लोगों के थ्रू इन आउट करवाते हैं और अब जो फ्रॉड हुआ है, 6.5 लाख रुपए की दवाइयाँ कोरियर कंपनी ने गायब कर दी हैं। सैयद अदनान हसैन शाह हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे जानते हैं कि ये वाक़या क्या है और कंपनी कौन सी है जिसने ये फ्रॉड किया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई, मुझे बताइएगा कि कौन सी कंपनी है और कितने अरसे से आप इनके साथ चल रहे हैं, और 6.5 लाख की दवाइयाँ जो आपकी वो इन्होंने कोरियर कंपनी वालों ने गायब कर दी हैं, कहाँ पे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तकरीबन ये 24 अक्टूबर को हमने यहाँ से कोरियर करवाया था और वो कोरियर ऐसे हुआ कि तकरीबन इनके लिमिट होती है 2-3 या 3 दिन की। 2-3 दिन में कोरियर पार्सल जो है ना अपनी जगह पे पहुँच जाता है। हमने करवाया था AJK आज़ाद कश्मीर में। ठीक है। और हम डेली बेसिस पे इनके पास आते थे कि हमारा पार्सल किधर गया। ये कह रहे थे आप कल आइएगा, हम आपको जो है ना पार्सल दे देंगे। 1 बाय 1 करते करते आज तकरीबन 18-19 डेट हो चुकी है। तो इतना अरसा गुज़र गया। मरीज़ की कंडीशन बड़ी सीरियस है और वो बड़ी सेंसिटिव मेडिसन है। हमने इनसे एक ही मुतालबा किया था कि बजान आप हमारी जो मेडिसन है वो हमें वापस दे दें, या हमारा जो उसमें पार्सल है वो हमें वापस दे दें जो मेडिसन है। बहरहाल इन्होंने कोई खातर खा जवाब ना दिया। तो जब भी मैं इनके पास गया, इनकी ये अपने स्टाफ की कोई लेडीज़ भेज देते थे, मुझे कोई खातर खा जवाब नहीं देते थे। इनके जो हैं बड़े हेड हैं, तो उनको भी हमने अप्रोच करने की कोशिश की, लेकिन नाकामी से हमें रिसेप्शन पे ही बैठाया दिया गया और हमें अंदर जाने की इजाज़त नहीं मिली। मेडिसिन कौन सी है और इतनी एक्सपेंसिव मेडिसिन आपने मंगवाई? पहले भी मंगवाते हैं या फर्स्ट टाइम मंगवाई है? ये मेडिसिन तकरीबन 6 मंथ से कोरियर के ज़रिए भेज रहे थे। तो ये फाइनली दफ़ा इन्होंने ऐसा किया कि 2-3 दिन का गैप पड़ा, फिर उससे तकरीबन आज 1 मंथ होने वाला, तो उसकी कोई निशानदेही नहीं की गई, वो खुर्द-बुर्द कर दिया इन्होंने। तो मसला ये है कि एक मरीज़ है, उसकी जान जा रही है। हम किसी से कोई जुल्म नहीं कर रहे या हम ये कोई गलत बयानियाँ नहीं कर रहे, क्योंकि हमारे पास प्रूफ मौजूद है, रिकॉर्ड मौजूद है, रसीद मौजूद है। जब आपने पार्सल दिया है या लेना है, एक रसीद होती है। जी बिल्कुल, वो इनकी रसीद हमारे पास मौजूद है। जो इन्होंने हमें जो है ना बिल्कुल फ्रॉड कर दिया और हमने तो इनको भेजा था कि पार्सल मेडिसिन के ज़रिए कि हमारे मरीज़ की जान बच जाएगी, लेकिन आज उसका तकरीबन 25 या 26 दिन का नागा चल रहा है। आप हिसाब लगाएं कि इतनी सेंसिटिव मेडिसिन हो कैंसर की, CML की, और वो अगर एक कैंसर का मरीज़ एक दिन नागा कर जाता है, अगर वो 6 साल से खा रहा है तो उसके 6 साल बैक हो जाते हैं। तो हमारे घर वाले और मैं ख़ुद मेंटली बहुत एब्सेंट हूँ इस वजह से, क्योंकि हमारा जो मरीज़ है वो कैंसर का मरीज़ है, कोई आम मरीज़ नहीं है। उसकी जान भी जा सकती है। अगर उसको कल कोई मसला हो गया तो ये कोरियर कंपनी है, ये उसकी ज़िम्मेदार है, क्योंकि हमारा एक ही मौक़िफ़ है कि हमारा पार्सल हमें वापस दे दें, ताकि हमारी जो मेडिसिन है हम किसी ज़रिए से मरीज़ तक पहुंचा सके AJK में। अच्छा, मुझे बताएं, मैंने पहले भी आपसे पूछा, ये दवाई इतनी एक्सपेंसिव है, तो पहले आप बता रहे हैं कि 6 महीने से हम इनसे मंगवा रहे हैं, तो आपके साथ पहले भी ऐसा हुआ है या पहले नॉर्मल जो है मंगवाई है? अभी बड़ी अमाउंट की मंगवाई है या पहले लाख, 2 लाख, 3 लाख की मंगवाई है? अब एक बड़ी अमाउंट है, 6-6.5 लाख है। बिल्कुल ऐसी है। पहले हम एक बोतल भिजवाते थे, तो अब हम 2 बोतल हमने भिजवाई हैं कि जो है ना आगे, क्योंकि ये मेडिसिन जो है वो शॉर्टेज भी हो गई है तो मिल भी नहीं रही, क्योंकि हमने काफ़ी उसको अभी भी जो है ना वो कोशिश किया कि हमें मिल जाए, लेकिन इतनी अमाउंट की मेडिसिन है वो अब तो मिलना नामुमकिन है। कितनी बोतलें हैं टोटल?
وہ ٹوٹل 2 بوتل ہیں اور ایک بوتل میں تقریباً 120 کیپسول ہوتے ہیں. تو ایک بوتل کی قیمت کیا ہے؟ ایک بوتل کی قیمت تقریباً 3,44,000 کچھ روپے ہیں. ٹھیک ہے. ہمارا موقف یہ ہے کہ ہمیں پیسے سے کوئی غرض نہیں ہے، ہمیں یہ غرض ہے کہ ہماری میڈیسن ہمیں واپس مل جائے تاکہ ہماری جو مریض ہے اس کی جان بچ سکے. درخواست دی ہے آپ نے؟ جی بالکل، درخواست ہم نے دی ہے لیکن اس کی بھی کوئی سنوائی نہیں ہوئی ابھی تک. کیا کہہ رہے ہیں اس پہ وہ؟ تو اس پہ وہ یہی کہہ رہے کہ آپ کورٹ سے رجوع کریں. تو ہم اب کورٹ کے رجوع کرنا تو یہ اتنے دیر میں میڈیسن مریض کو نہ ملنے سے اس کی جان بھی جا سکتی ہے. اب بڑے مسائل. ایک چیز نہیں سمجھ آ رہی کہ کوریئر کمپنی سے آپ نے جو منگوائی ہے میڈیسن، اب وہ نہیں آپ کو کوئی ہاتھ پاؤں پکڑا رہے، کوئی چیز نہیں بتا رہے کہ وہ میڈیسن گئی کہاں پہ ہے. سب سے پہلا سوال تو یہ ہے کہ وہ والی میڈیسن جو انہوں نے منگوائی ہے وہ کہاں پہ ہے، کس کے پاس ہے؟ ان لوگوں کو پتہ تھا کہ وہ ایکسپینسو میڈیسن ہے، کوئی ہم آگے پیچھے کر کے تو اس کو کہیں اور دے سکتے ہیں؟ جی بالکل ایسے ہی ہے. جب یہاں سے کوئی چیز بک کروائی جاتی ہے تو یہ لوگ اس کو کھولتے ہیں، کھول کے اس کو چیک کرتے ہیں کہ یہ ایکسپینسو ہے. تو ظاہری بات ہے اتنی وہ اس کی لاگت تھی تو انہوں نے دیکھا تو اس لیے خرد برد کر دیا انہوں نے. تو میں پھر وہی بات بار بار سے منگوائی تھی یہ ہم جو ہے نا اس کو کافی ہمارے لوگ ہیں، ہمارے عزیز و قارب ہیں، وہ اس کو جو ہے نا منگوا کے دیتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس تو اتنی اماؤنٹ ہوتی نہیں کہ ہم اس کو افورڈ کر سکیں. تو یہ ایک غیر مسلم ہوتا ہے، وہ بھی میڈیسن کے حوالے سے بڑا یہ سوچتا ہے کہ یار یہ تو ایک جان بچانے والی میڈیسن ہے. تو ہم مسلمان ہو کے اس کو خرد برد کریں تو پھر ہماری مسلمانیت کا کوئی فائدہ نہیں ہے. کیونکہ اب جس کوریئر کمپنی کا آپ نام لے رہے ہیں، بتا رہے ہیں، تو اپلیکیشن بھی آپ کہہ رہے دی ہے، تو پولیس والے بھی اس پہ جو ہے وہ تعاون نہیں کر رہے. کیونکہ ان کو چیک تو کریں کہ یار یہ ہماری اتنی ایکسپینسو میڈیسن ہے تو ان کو چیک کریں کہ کہاں پہ ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیس ہی اور جگہ کا. جی بالکل. اب ذمہ دار تو یہی ہیں، ہم نے بک تو یہاں سے کروائی تھی. اب ایک چیز یہ کیا کہتے ہیں، ان کے کسی آفیسر سے بات ہوئی، کسی مینیجر سے بات جی ہوئی؟ بالکل. ان کے جو ہیں سینئر، ان سے بات ہوئی ہے. وہ کہہ رہے ہیں، بس وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کل مل گئی، پرسوں مل گئی. یعنی کہ وہ دن بتاتے ہیں اور ملنے کا کوئی خاطر خواہ جواب نہیں آتا ہمیں کہ خاطر خواہ کوئی جواب آئے تو ہمیں بھی پتہ ہو کہ یار مل جائے گی. لیکن اب تک اس کا کوئی بھی انہوں نے کوئی جو ہے نا خاطر خواہ جواب نہیں دیا. کس کنڈیشن میں ابھی اس وقت مریض کے وائٹ سیل گر رہے ہیں. ویسے پتہ ہے، ہر بندے کو پتہ ہے کہ جو کینسر کا پیشنٹ ہوتا ہے اس کو میڈیسن نہ ملے تو اس کی جان بھی جا سکتی ہے. اور یہ ایک بڑا جو ہے نا سیریس میٹر ہے جس پہ ان کو بھی غور کرنا چاہیے. میری ان سے بھی ابھی التجا ہے کہ یہ ہمارا پارسل فل فوڈ دے دیں تاکہ ہمارا مریض کی جان بچ سکے. جی بالکل. ناظرین، ان کا یہی کہنا ہے کہ ہمارا جو کوریئر ہے نا اس میں جو میڈیسن ہے وہ کینسر کے پیشنٹ کے لیے ہم نے منگوائی تھی اور ابھی تک ہمیں جو ہے پارسل ریسیو نہیں ہوا. تو اس پہ انہوں نے درخواست بھی دی ہے لیکن انہوں نے ابھی ان کو جو ہے نا اس پہ آگے بتا دیا کہ یہ ان کا مسئلہ ہے، وہ کارروائی اس پہ کریں گے. اگر ایسی کمپنیاں اگر ایسے فراڈ میں ملوث ہیں تو ان کو چیک کیا جائے. اگر یہ لوگ ایسے کام کر رہے ہیں، کیونکہ یہاں پہ لوگوں نے چیزیں منگوانی ہوتی ہیں، ایکسپینسو میڈیسن بھی منگوانی ہے اور کچھ بھی آنا جانا ہے، یہ بڑا اعتماد کا ایک ادارہ ہوتا ہے. لیکن یہ کس بندے نے جو اس پہ یہ میڈیسن غائب کی ہے، آپ ان کے خلاف ایکشن لیں، نہیں تو لوگ جو ہے نا وہ اعتبار ان کا اٹھتا جائے گا. آپ نے پروگرام کا فیڈ بیک لازمی دینا ہے. اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ عامر بٹ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.